बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मैं बार बार एक सवाल लोगों के सामने रख रहा हूं कि आप लोग नून लीग, पीपल्स पार्टी और नून लीग और अवामी नेशनल पार्टी की लड़ाई को सीरियस क्यों नहीं ले रहे। अब हुआ क्या, एमल वली खान जो अवामी नेशनल पार्टी के सदर हैं, उन्होंने एक तकरीर की और उस तकरीर के अंदर उन्होंने फील्ड मार्शल के ऊपर भी तनकीद की और उसके बाद उन्होंने मुस्लिम लीग नून के हवाले से जो वो वोट को इज्जत दो की बात करते थे, उन्होंने वोट को वो वाव और बे कह के बूट से तब्दील करने की बात की, जिसके बाद बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल आया। और रद्द-ए-अमल आया जनाब तलाल चौधरी की तरफ से, और तलाल चौधरी ने उन्हें कहा कि आप जो हैं इसलिए पार्टी के सदर हैं कि आपके बड़े पार्टी चलाते थे, वरना आपकी काबिलियत तो ये अपने घर की सीट हार गए हैं। तो अब जब ये सारी सूरत हाल हुई, उसके बाद अमीर हैदर खान होती ने उनको जवाब दिया कि हम तंजीम साजी करने वाले नहीं हैं। उसके बाद अवामी नेशनल पार्टी ने उनसे फिर सवाल पूछा कि आप ये बताइए कि आप जो हैं हमें तो कह रहे हैं कि हम घर की सीट नहीं जीते, आप अपने कायदे मोहतरम से पूछ के बता दीजिए कि क्या वो लाहौर की सीट जीते थे। जब ये सारी बातें आई तो उसके बाद इस हवाले से तलाल चौधरी ने उनको जवाब दिया और कहा कि जहां तक उसूल की बात आती है तो मैं हमेशा खड़ा रहा हूं, और मैं साकिब निसार की अदालत में भी मैंने माफी से इनकार कर दिया था, हालांकि गलत बात है, उन्होंने वहां पे अनकंडीशनल अपॉलॉजी लिखी थी। उनका जी आई वेलकम एनी डिबेट, बिफोर स्टार्टिंग डिबेट एट लीस्ट टेल द पब्लिक अंडर व्हाट प्रिंसिपल यू कंटिन्यू टू रिजाइड इन मिनिस्टर्स रेजिडेंस एट मिनिस्टर्स इनक्लेव। उनका ठीक है, हम डिबेट का आगाज तो करेंगे, लेकिन आप ये बताइए कि आप जो है किस हैसियत में और किस उसूल के तहत जो है वो मिनिस्टर्स इनक्लेव के अंदर वहां पर रिहाइश रखे हुए। चलें, इस लड़ाई के दौरान हमें यह भी पता चला कि एमल वली खान वजीर नहीं है, लेकिन वो मिनिस्टर्स इनक्लेव के अंदर रिहाइश रखे हुए हैं। जब ये सारी बातें हुई, लड़ाई आगे बढ़ी, उन्होंने ये उनसे जवाब दिया कि आप ये बताएं। तो फिर एक सवाल हुकूमत से भी है, अगर आप इतने उसूल परस्त हैं तो आपने ये घर या रिहाइश उनको क्यों दी हुई है जब वो डिजर्व ही नहीं करते। तो इसका मतलब है कि ये दोनों तरफ से गड़बड़ अपनी जगह के ऊपर मौजूद है। जब ये खबर आई तो उसके फौरन बाद जो है, थोड़ी ही देर के बाद खबर आती है और एमल वली खान जो है वो ये ट्वीट करते हैं कि जनाब इस सारे मामले को लेके जो फेडरल गवर्नमेंट है और जो इंटीरियर मिनिस्ट्री है, उन्होंने ना सिर्फ उनको बल्कि उनके वालिद को और उसके बाद उनकी जो फैमिली को फेडरल गवर्नमेंट ने जो सिक्योरिटी दी हुई थी उनके मुताबिक वो तमाम सिक्योरिटी वापस ले ली गई है। और फिर उन्होंने कहा कि अगर मुझे कुछ हुआ तो उसकी मुकम्मल जिम्मेदारी जो है वो इनके ऊपर होगी, यानी गवर्नमेंट के ऊपर होगी। और फिर साथ ही उन्होंने कहा कि मैं अवाम के हक में बोलता रहूंगा और जो भी मेरे रास्ते में आए मैं उसके लिए तैयार हूं। अब मैं अपनी जाती सिक्योरिटी और सलार के साथ ज्यादा हिफाजत के साथ सफर करूंगा। पीर को मुलाकात होगी। पीर का मतलब उन्होंने जो आगाज में जिसका उन्होंने जवाब दिया था वो यही था कि हम पीर को डिबेट करेंगे और हम जनरल ज़िया से शुरू करेंगे और हाइब्रिड रिजीम के हवाले से। उसके फौरन बाद जो है, अब से थोड़ी देर पहले विफाक ने अब 9:47 पे एमल वली खान ने यह बताया है, एंड नाउ द प्रोविंशियल गवर्नमेंट हैज आल्सो डिसाइडेड टू रिट्रैक्ट ऑल सिक्योरिटी पर्सनल एट आवर डिस्पोजल। आई अगेन कोट व्हाट अ जोक। उनके मुताबिक विफाक के बाद जो सूबाई हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा की, उन्होंने भी एमल वली खान से सिक्योरिटी वापस ले ली है। और लेकिन खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के हवाले से जो जर्नलिस्ट कामरान साहब हैं, उनका जी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के एक नुमाइंदे का दावा कि विफाकी हुकूमत ने एएनपी के मरकजी सदर सेनेटर एमल वली से सिक्योरिटी ले ली है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा पुलिस एहलकार अब एमल वली के पास ही है। अब इसमें एक बात यह है कि तहरीक इंसाफ वैसे मुस्लिम लीग नून के साथ एक पेज के ऊपर नहीं है, लेकिन यहां पे चूंकि एक ऐसा मामला आया तो अगर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने भी वाकई सिक्योरिटी वापस ले ली है तो यहां पे तो लग रहा है मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ दोनों एक पेज के ऊपर हैं। अच्छा, एमल वली खान की सियासत से हजार इख्तलाफ किया जा सकता है, सवाल भी उठाया जा सकता है ये एमल वली खान ही थे, ये अवामी नेशनल पार्टी ही थी, ये अमीर हैदर खान होती ही थे जो कहते हैं कि हम इसलिए नहीं आ रहे कि किसी और वजह से हम इसलिए आ रहे कि मुस्लिम लीग नून के साथ थे, तो इमरान खान की हुकूमत गिराने में ये लोग पेश थे, ये रियलिटी है। लेकिन उसके बावजूद एक फैक्ट को डिनाई नहीं किया जा सकता। वो क्या? वो ये है कि एमल वली खान और उनके खानदान को खतरा है
اور عوامی نیشنل پارٹی دہشت گردوں کے خطرے نشانے پر رہی ہے، چاہے وہ بلور فیملی ہو، چاہے افتخار صاحب ہوں، تو اس فیکٹ کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا۔ میرے خیال سے آپ بحث ضرور کریں، تنقید بھی ضرور کریں، تنقید کا جواب بھی دیں، لیکن انسانی زندگیوں کو خطرے میں نہ ڈالا جائے، یہ ذرا زیادہ مناسب ہوگا۔ تو چلیں، اگر وفاقی حکومت یا طلال چودھری اور ان کی سمجھ تو آتی ہے، وہ اس غصے کے اندر ہیں، لیکن میرے خیال ہے کہ صوبائی حکومت تھوڑی نرمی کا اظہار کر دے، اور اگر آپ نے سیکورٹی دی ہوئی ہے اور خدا نہ خواستہ کہ ایسی چیز ہوتی ہے ان کے ساتھ، تو جواب آپ سے لیا جائے گا کہ امن و امان تو صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے، تو آپ کو اتنی جلد بازی نہیں کرنی چاہیے۔ آپ کو مسلم لیگ نون یا کسی اور کو خوش کرنا ہے تو ضرور کریں، لیکن اس حوالے سے چیزیں آگے نہ لے کر جائیں۔ اب دوسری بات جی، آج عمران خان کی برتھ ڈے ہے، ان کا جنم دن ہے، اور ان کے جو پارٹی کے چاہنے والے ہیں، ان کے جو سپورٹرز ہیں، ان کے جو فالوورز ہیں، وہ آج ان کے لیے نیک خواہشات کا بھی اظہار کر رہے ہیں۔ تو کسی نے کہا کہ بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ آج کے دن شوکت خانم کو فنڈنگ دیں یا جو میسج ہے ایک کریں، اور یہ ایک نیکی بھی ہو جائے گی اور خان صاحب سے ان کی مبارک بھی ہو جائے گی۔ تو عمران خان کے جو صاحبزادے ہیں قاسم خان، انہوں نے آج انٹری ماری اور انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، ایک انگریزی کے اندر ٹویٹ تھا اور اسی کا پھر اردو کے اندر بھی ٹویٹ کیا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد انہوں نے کہا کہ اپنے 73ویں یوم پیدائش پر ہمارے والد عمران خان اب بھی ایک ڈیتھ سیل میں قید ہیں، 790 دن اپنے خاندان، اپنے ڈاکٹروں اور اپنے وکلاء کے بغیر، مگر ان کا حوصلہ آج بھی قائم ہے۔ ہمیں ہار نہیں ماننی چاہیے کیونکہ وہ کبھی ہار نہیں مانیں گے۔ تو انہوں نے اپنے والد کی برتھ ڈے کے حوالے سے پیغام یہ دیا ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ ہار نہیں مانیں گے، اور اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمیں ہار بالکل بھی نہیں ماننی چاہیے۔ اس سے اندازہ کیا ہوتا ہے کہ عمران خان نہیں بلکہ ان کے صاحبزادے بھی اسی طرح سے ڈٹرمنٹ دکھائی دیتے ہیں۔ اس میں ایک ڈیولپمنٹ اور بھی تھی، فواد چودھری جو تحریک انصاف کو ویسے کہا جاتا ہے کہ وہ چھوڑ چکے ہیں، لیکن وہ تو کہتے ہیں کہ میں تحریک انصاف کا حصہ ہوں۔ انہوں نے ایک بات کی، انہوں نے کہا کہ عمران خان کی رہائی کے لیے اگر کوئی سیاسی تحریک اٹھ سکتی ہے تو وہ صرف ان کے خاندان کے لوگ ہی چلا سکتے ہیں، اس لیے بہتر یہی ہے کہ اگر ان کے بیٹے اس تحریک کی قیادت کریں، باقی کوئی اہمیت نہیں رکھتا، یہ ایک حقیقت ہے، چاہے کسی کو پسند ہو یا نہ پسند ہو۔ یعنی فواد چودھری صاحب کا اس میں استدلال یہ ہے کہ اگر عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی تحریک چلانی ہے تو اس تحریک کا اس میں جان پڑ سکتی ہے یا اس تحریک کو اٹھا سکتا ہے کون؟ عمران خان کی فیملی۔ اس میں چونکہ اس میں یہ بات وہ کیوں کر رہے ہیں؟ وہ بات اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ گنڈا پور کو لے کر گنڈا پور صاحب مختلف مواقعوں کے اوپر جب ادھر ادھر ہوتے ہیں تو تحریک انصاف کا کارکن ان سے سوال اٹھاتا ہے کہ آپ نے یہ کرنا تھا یا آپ نے وہ کرنا تھا، تو پھر لوگ جس طرح سے بھی علیمہ خان والا معاملہ ہوا، تو جب گنڈا پور صاحب نے ان کے اوپر ایم آئی والی الزام لگایا تو لوگوں نے کہا اس بات کو عقل مانتی نہیں ہے کہ کوئی یہ کہے کہ میں تو عمران خان کے ساتھ بڑا لائل ہوں لیکن عمران خان کی بہن ان کی ایجنٹ ہے، تو لوگوں نے اس نیریٹو کو بائی نہیں کیا۔ اسی طرح سے اگر آپ نے یہ دیکھا ہو کہ جب پچھلے سال نومبر کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے ایک یہ کال دی تھی، تو اس کال کے موقع کے اوپر عمران خان تو تھے ہی تھے، لیکن علیمہ خان باقی سب لوگ اپنی جگہ اس طرح شریک تھے، لیکن بشرا بی بی پشاور سے ساتھ آئی تھی۔ جب وہ ساتھ آئی تھی تو تحریک انصاف کا جو کارکن تھا ان کو سن بھی رہا تھا، اور وہ جب تقریر کر رہی تھی تو اس کا لیول بھی اوپر جا رہا تھا۔ پھر تھوڑا سا پہلے جب یہ پتا چلا کہ عمران خان کے صاحبزادے پاکستان آ رہے ہیں تو یوں لگا جیسے تحریک انصاف کے کارکنوں میں یا ان کی پارٹی میں ایک نئی جان پڑی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ انہوں نے ویزا اپلائی کیا لیکن گورنمنٹ نے ان کو ویزا نہیں دیا، اور اب بھی علیمہ خان کہہ رہی تھی کہ وہ برطانوی ویزے کے اوپر ہی پاکستان آئیں گے، تو یہ ایک ویسے ٹرننگ پوائنٹ ہو بھی سکتا ہے، یہ ایک نئی چیز ہو سکتی ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔